वज़ीर आज़म इमरान खान मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ मुल्क की तारीख के सबसे बड़े ऑपरेशन का आगाज़ करने जा रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने खिताब करते हुए कहा कि डॉलर की स्मगलिंग करने वाले अपने दिन गिनना शुरू कर दें। सिंध से तो चीखों की आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। अब गुज़श्ता रोज़ हुकूमत ने जाली अकाउंट्स की JIT रिपोर्ट में मौजूद 172 अफराद के नामों को ECL में शामिल किया। आज सुप्रीम कोर्ट ने JIT रिपोर्ट में दिए गए तमाम बैंक अकाउंट्स भी मुंजमद कर दिए हैं। ये दो इस हवाले से पेशरफ्त हुई हैं। इसी पर हम सवाल करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, वज़ीर आज़म लॉन्ड्रिंग के खिलाफ मुल्क की तारीख के सबसे बड़े ऑपरेशन का ऐलान, क्या हुकूमत को कामयाबी मिलेगी? सबसे पहले हम चलेंगे इरशाद भट्टी साहब की तरफ। हाँ और नहीं में जवाब देना होगा। इरशाद साहब, अब जरदारी साहब का आज फिर भरपूर बयान आया है, दूसरी तरफ इमरान खान साहब का बयान वो भी काफ़ी वाज़ेह है अपने मौक़िफ़ के ऊपर। कामयाबी मिलेगी हुकूमत को? यानी किस मौक़िफ़ पे वो वाज़ेह हैं कि क्या मतलब कोई दुश्मन की फौजों ने हमला कर दिया है कि दोनों का अपना मौक़िफ़ है? इमरान खान साहब कह रहे हैं कि चीखों की आवाज़ें आना शुरू हो जाएंगी, कार्रवाइयाँ रुकेंगी नहीं, वो तो ठीक है जी। दूसरी तरफ से भरपूर क्या आया है मसलन क्या कि उन्होंने कहा वो रिएक्शन तो इरशाद भट्टी साहब, जरदारी साहब ने आज भी खिताब करते हुए काफ़ी बातें की हैं जवाबन, और उस दिन भी बिलावल भुट्टो ने जो तकरीर की थी वो सामने ही है। हद हो गई है, हद ही हो गई है कसम से। अब ये जो पिछले कई सालों से ये जो मनी लॉन्ड्रिंग और ये जो पैसा बाहर ले जाना, इससे ये बच्चों के निसाब में शामिल करना चाहिए, ये पढ़ाना चाहिए नस्ल को कि किस तरह जारी है ये लार जारी, इस तरह लूट उठ जारी है, किस तरह ये तबाही फिरी हुई है। ये JIT छोड़ दें, अपना पूरा हमारी जिसको मौका मिला है, जिस ब्यूरोक्रेट को, जिस सियासतदान को, जिसको भी मौका मिला है, कमाल कर दिया उसने। पहले पैसों की प्लेसमेंट, 100 रुपया है तो उसको 3 हिस्सों में करके प्लेसमेंट किया, फिर यानी कुछ ड्यूटियां लगी को उस अकाउंट में। तीसरा इंटीग्रेशन, यानी उसके बाद 3-4 हलाल की कंपनियां उसमें लाओ और उसके बाद फ्रांस, दुबई, कनाडा, बरतानिया, अमेरिका, जदातें वहाँ, उलातें वहाँ, खुराकें वहाँ, पुशाकें वहाँ, और हुक्मरानियां हमारी। हद ही हो गई है, तो तबाही फेर दी है। यानी 10 अरब डॉलर अगर ये सही है, ये सच है, 5 अरब डॉलर भी कर लें तो हम तो 1-1 रुपया मांगने के लिए कशकोल लिए फिरते हैं, एक किए जा रहे फिरते हैं। ये जो हमारे मोहसिनीन हैं, ये जो हमारे ये सियासतदान हैं, ये हमारे जो ब्यूरोक्रेट हैं, जिसको भी मौका मिला उसने ऐसा लूट मार मचाई। यानी ये क्या रहे हैं? इस मुल्क ने इनको नाम दिया, मकाम दिया, इज्जतें दी, ओहदे दिए, इनको पूरी दुनिया में पहचान दी। आगे क्या दिया? ऐसा जेब कतरियां की, ऐसे डाके मारे, ऐसे सारा कुछ किया। और आज भी हम फिर भी कह रहे हैं उनका मौक़िफ़ बड़ा शानदार, बड़ा जानदार, बड़ा कमाल का, बड़ा उठा हुआ मौक़िफ़। भाई वो अपना जानदार तो नहीं कहा इरशाद भट्टी साहब, अपने क्लियर करें और चलें। सिर्फ मौक़िफ़ ही कहा है। हमारे सरों पर मौजें कर रहे हैं, बस वो एक उधर से बयान ठोक दिया, उधर से बयान ठोक दिया, और कर लगे रहो भाई। सारों का मुल्क है, जितने हम लोग हैं सारों का, हमारा कोई अकेले का थोड़ी है, सारों का मुल्क है। घर लुट रहा है, घर मकरूज हो गया, बर्तन तक बिक गए। हाँ का ऑप्शन ले रहे हैं इरशाद भट्टी साहब। कुछ भी नहीं है। मेरी दुआ है देखें इसका, अगर वो जो कर रहे हैं इसका 10% भी हो जाए, 5% भी हो जाए, 1% भी हो जाए, तो इस मुल्क को फायदा है, इस कौम को फायदा है। अल्लाह करे वो कामयाब हो जाए। महमल, JIT की बुनियाद के ऊपर जो बातें अभी हुकूमती वज़रा की तरफ से भी की जा रही हैं और इमरान खान साहब का भी वाज़ेह पैगाम इसके ऊपर आया है, तो आप समझती हैं कि अब पीपल्स पार्टी भी इसके ऊपर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही है? इस सूरत में हुकूमत को कामयाबी मिलेगी इस ऑपरेशन में? बिल्कुल नहीं मिलेगी अब्सा। उसकी वजह यह है कि आपने पुरानी JITs को भी देखा है कि क्या हुआ। अजमल पहाड़ी जिन्होंने 100 से ज़्यादा कत्ल किए थे, उनकी JIT का क्या बना? डॉक्टर आसिम जिनके ऊपर कहा गया कि जी 480 बिलियन और टेररिज्म और फलाना ये वो, उनका क्या बना? अच्छा, अब जो JIT है, जो इन्होंने ECL पे नाम डाले हैं, मुराद अली शाह के नाम डाले, कायम अली शाह का नाम डाले, ECL पे नाम डाल दिया, JIT ने अभी तक जो है CM सिंध को इंटरव्यू भी नहीं किया। उनके ऊपर करप्शन का इल्ज़ाम भी नहीं है। उनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि जी उन्होंने ओमनी ग्रुप की सब्सिडीज़ को फैसिलिटेट किया।
हमें कैसे पता है कि जी वो जो सब्सिडीज को फैसिलिटेट किया कि वो उन्होंने थ्रू प्रॉपर प्रोसीजर किया था कि नहीं किया था? मतलब एक अजीबो गरीब सी ये चीज़ बना देते हैं ना, JITs को इतनी बड़ी हाइप दे देते हैं और उसके बाद अक्सर बेशतर ऐसा होता है कि निकलता कुछ नहीं है। अरेस्ट भी हो जाते हैं, ECL पे भी नाम डल जाते हैं और भी मीडिया ट्रायल्स भी हो जाते हैं, सब कुछ हो जाता है, लेकिन उसके बाद निकलता कुछ नहीं। अच्छा, बात सिंपल सी ये है कि मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो एक सीरियस ऑफेंस है, लेकिन उसके अंदर भी 2-3 तरीके की होती है ना। एक टेररिस्ट के लिए होती है, एक क्राइम ड्रग ट्रेड इस तरह का होता है, एक होती है कि जो ये हुंडी हवाले से जो पैसे बाहर भेजे जाते हैं, और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ये होता है कि यहाँ से जो पैसे बाहर भेजे जाते हैं वो टैक्स इवेजन के लिए होते हैं और वो बिग बिजनेसेस भी करते हैं। कामयाब इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये इन्होंने एक पॉलिटिकल मनी लॉन्ड्रिंग केसेस बना दिए हैं, ये सियासी चीज़ें कर दी हैं। असल में खान साहब और उनकी हुकूमत को चाहिए कि ये ऐसे लॉज लाएं कि जिससे हुंडी हवाला जो है उसके थ्रू मनी लॉन्ड्रिंग होना बंद हो जाए। बाहर से लूटा हुआ पैसा इनसे कोई वापस नहीं आना, ना जो है ये JITs ने कोई सुरखरू होंगे। असल काम अगर ये पाकिस्तान को फ़ायदा दिलाना चाहते हैं, FATF के लिए भी, वैसे भी पाकिस्तान को, तो फिर ये हुंडी हवाला बंद कराएं, लॉज इंप्लीमेंट करें, लॉज लेकर इतने सख्त लॉज लाएं कि लोग पैसे इस तरह बाहर ना भेज सकें। तो ये सारा कुछ सियासी है, देख लीजिएगा JIT के साथ होगा क्या एंड पे। सियासी है सब कुछ। तो मजहर साहब, जो अगर सियासी ही है तो फिर PTI का जो बयानिया है, एक तो सवाल का भी जवाब दीजिएगा, वो भी बताएगा वो सियासी तौर पर मजबूत हो रहा है? अगर हो रहा है तो फिर बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके इस बात का इजहार करने की क्यों जरूरत पड़ रही है? अब आज भी कहा गया हुकूमती वज़रा की तरफ से कि जरदारी साहब का केस ज्यादा स्ट्रॉन्ग है नवाज शरीफ साहब से। देखिए, डिपेंड करता है। जब ये अगर ये JIT की रिपोर्ट की ट्रायल में कामयाबी FIA को हासिल होती है तो ज़ाहिर है बहुत बड़ा वाक़या होगा, और ये अगर रिकवरी होती है तो इससे भी अगर आपकी विल हो तो ज़रूर कर सकते हैं आप, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसके तरीक़ेकार मुख्तलिफ रहे हैं। देखिए, जहाँ इमरान खान का करप्शन के ख़िलाफ़ बयानिया बड़ा स्ट्रॉन्ग है और उन्होंने बारहा इसका जिक्र किया है, वहाँ एक ख़बर मुझे आज बड़ा डिस्टर्ब कर रही है कि FIA ने सिफारिश की है कि असगर खान केस बंद कर दिया जाए। अब अगर असगर खान केस बंद कर रहे हैं तो ये निगेट करता है इमरान खान के बुनियादी बयानिए को। दूसरी बात, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भट्टी साहब शायद बहुत बाद में सहाफ़त में आए हैं, लेकिन ये जो सिलसिला है ये बहुत पुराना है, और इसमें जो करप्शन और ड्रग्स और ये ड्रग्स कल्चर, क्लैशनकॉफ कल्चर, ये सारी चीज़ें इस पूरे बयानिए को अगर आप देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान में करप्शन आई कैसे और करप्शन से कौन कौन लोग बन गए हैं। इस चीज़ को किस हद तक हम रोक सकते हैं, हमें देखना होगा कि आज दिसंबर में उन्होंने ये बात की है, अगले साल दिसंबर में मनी लॉन्ड्रिंग में कितनी कमी आती है और कितनी रिकवरी होती है, उस वक्त हम सही अंदाज़ा कर सकेंगे। उनकी तकरीर बड़ी अच्छी थी, उन्होंने डिप्लोमेट से कहा कि आप मदद, जो पाकिस्तानी जो एम्बेसडर्स हैं बैरून मुल्क, उनसे कहा कि मदद करें। सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं। स्टेट बैंक का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है और स्टेट बैंक को इस सिलसिले में जवाब देना चाहिए कि इतनी मनी लॉन्ड्रिंग हो कैसे रही थी उनके होते हुए। तो मेरा ख्याल है एक विल है, लेकिन इसके रिजल्ट्स हम शायद 1 साल बाद अगर रिजल्ट्स आते हैं तो आते हैं। मुश्किल सूरत हाल है, लेकिन अगर विल हो तो बिल्कुल कर सकते हैं। सलीम साफ़ी साहब, मुल्की तारीख के सबसे बड़े ऑपरेशन में आप समझते हैं सारी सूरत हाल को देखते हुए कि हुकूमत को कामयाबी मिलेगी? नहीं, ये बड़कें हमने बहुत सुनी थी खैबर पख्तूनख्वा में भी, और हमने देखी भी हैं। अभी इसी तरह बहुत बड़कें मारी गई थी, उधर एक एहतसाब कमीशन बनाया गया था, उस पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए थे और उसके बारे में बहुत दावे किए गए थे कि हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे। अब कल ही, चूँकि हमें तो सिर्फ ये इस तरह की चीज़ें चाहिए होती है, कल ही उसके तदफीन के तमाम मराहिल मुकम्मल हो गए ऑफिशियली खैबर पख्तूनख्वा में। क्या कारनामा सर अंजाम दिया उसने। जिधर भी बात आ जाती थी PTI के अपने लोगों तक, यानी वो तो नैब से भी ज़्यादा नाकाम इदारा साबित हुआ। उस पर 80 करोड़ से ज़्यादा खर्च हो गए और रिकवरी उसने 5 पैसों की भी नहीं की, सिवाय अपने 2 सियासी मुखालिफिन की गिरफ्तारी के। उस एहतसाब कमीशन ने उधर क्या किया। तो एक तो ये चीज़ है कि अगर इमरान खान साहब के ये एहतसाब बाकी लोगों ने नहीं देखा होगा, वो अगर अभी देखना चाहते हैं तो हम खैबर पख्तूनख्वा में 5 साल इसका नज़ारा कर चुके हैं। दूसरी बात ये है कि ये अभी भी जो कुछ चल रहा है,
یعنی دوسروں کا کریڈٹ خواہ لے رہے ہیں. یہ جو منی لانڈرنگ والا معاملہ ہے اور ابھی اس کو جو پی ٹی آئی اس طرح تاثر دے رہی کہ جیسے یہ ان کا کارنامہ ہے, یہ تو 2015 میں یہ معاملہ شروع ہوا تھا, ایف آئی اے نے انیشیٹ کیا تھا, پھر سپریم کورٹ نے جو کچھ کیا ہے ابھی تک اس نے کیا ہے, تو اس کے بعد ان کا کیا کارنامہ ہو گیا, یہ کہاں سے اس میں مدعی بن گئے. پھر تیسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ حکومت تو بلنڈرز ہی بلنڈرز ہوں گے, لیکن یہ جو احتساب کے نام پہ اور منی لانڈرنگ کو روکنے کے نام پہ یہ حکومت جو کچھ کر رہی ہے, یہ ان کے بلنڈرز میں سے سب سے بڑا بلنڈر ثابت ہوگا. وجہ اس کی ہے, اچھا, اور میں اس کو میرٹ پہ نہیں مانتا, ایک میرا سمپل سا سوال ہے, یہ جو جے آئی ٹی ہے اور اس کی جو رپورٹ ہے, یہ تو مظہر عباس صاحب کو زیادہ پتہ ہے اور ہمیں بھی, کہ یہ جن ادوار پہ محیط ہے, تو اس میں تو زرداری صاحب کا جو فرنٹ لائن پہ لڑنے والا سب سے بڑا ہیرو تھا, وہ تو وہ ذوالفقار مرزا صاحب تھے نا, وہ ان کے وزیر داخلہ بھی تھے, اور ہر کوئی کہتا تھا کہ یہ ملوں کے یہ سارے معاملات وہ ان کے لیے مینیج کر رہے ہیں. اچھا, اس میں اس کا نام کیوں نہیں ہے آصف زرداری کے؟ نہیں, وہ فواد چودھری تو سپوکس مین تھے, لیکن یہ کہ سندھ کی سطح پہ زرداری صاحب کے اس طرح کے معاملات کے سب سے بڑے ہینڈلر وہ تھے, ملوں کے معاملات سے لے کے باقی چیزوں تک. میں اس حیثیت میں اس کی بات کر رہا ہوں. ویسے تو فواد چودھری صاحب سے بھی اس وقت ان کی حکومت کا حصہ تھے. اس جے آئی ٹی میں ان کا نام کیوں نہیں ہے؟ دوسرا نام ہم سنتے تھے, جو سب سے بڑا کارندہ جس کو زرداری صاحب سے منسوب کیا جاتا تھا اور جو ملیر کے لیے بھی بڑا مشہور تھا, وہ راو انوار ہے. اس جے آئی ٹی میں اگر یہ جے آئی ٹی انصاف پہ مبنی ہے تو اس میں راو انوار کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ وہ کیوں؟ اس لیے. اچھا, پھر تیسری بات کہ پچھلے سالوں میں جو ملک ریاض نے سب سے زیادہ وہ کیے ہیں پی ٹی آئی کو کھلائے ہیں, ذرا اس جے آئی ٹی میں یہ بھی لایا جائے نا کہ ان کے جہازوں کو کتنا یوز کیا گیا ہے, پی ٹی آئی کی پارٹی مہم میں ان کا وہ کیا ہے کتنا. یعنی جو لوگ اس وقت سوٹ نہیں کرتے تھے ان کا نام نہیں لایا گیا ہے. نیازی صاحب کی طرف پڑھیں گے. صافی صاحب ہم, اور صافی صاحب نے نہیں کا آپشن لیا ہے. نیازی صاحب, اکراس دا بورڈ کر پائے گی یہ منی لانڈرنگ کے خلاف آپریشن حکومت؟ سب پہلے تو عمران خان نے جو یہ کہا کہ سندھ سے چیخیں آئیں گی, مجھے یقین ہے کہ وہ یہ کوئی ریشسٹ ریمارک نہیں ہے, نسل پرستانہ ان کا لہجہ نہیں ہے. ان سے ان کی چونکہ تھوڑی سی جو لغت ہے یا ویکیبلری ہے شاید کم ہے, اس لیے استعمال کیا ہے. اس کے باوجود میں اس پہ احتجاج کرتا ہوں. یہ پنجاب میں یہ گدھے بیٹھے ہیں, میں پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ کر کے بات کہہ رہے ہیں کیسز سے متعلق. میں سمجھنے کے بعد آپ سے آگے اپنی معروضات رکھ رہا ہوں کہ ان کو کہنا چاہیے تھا کہ سندھ کی جو پیپلز پارٹی کی جو بڑی لیڈرشپ ہے وہ پھنس گئی ہے. یہ اتنا مجھے کل تکلیف ہوئی ہے یہ بیان سن کے, جب آیا ہے پہلے میں اسٹرائک ہوا ہے, یہ ایک ان بیکمنگ آف اے پرائم منسٹر ہے. یہ وزیر اعظم کو زیب نہیں دیتا کہ اب بلوچستان سے چیخیں آئیں گی یا قبائلی علاقوں سے چیخیں آئیں گی. یہ اس کے دیکھو, میں نے مطلب اپنی مرضی کا مطلب نکال لیا ہے نا, تو ان کو احتیاط کرنی چاہیے تھی. پہلی بات ہے, یہ بہت تکلیف دہ بات ہوئی ہے مجھے. یہ اب پہلے سندھ کے اندر میرے بہت سارے خدشات ہیں. کئی مہینوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ جو ہم نے یہاں پہ ناٹک کھیلا جا رہا ہے اس کے سب سے زیادہ نیازی صاحب, قطع کلامی کی معذرت, آپ بالکل درست بات کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو اس طرح کے الفاظ سوچ سمجھ کے, کیونکہ وہ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہے, الفاظ کا چناؤ کرنا چاہیے, لیکن اپوزیشن اور حکومتی اراکین کی آج کل اسی طرح کا ہے انداز گفتگو. لیکن اس کے اندر اگر حکومت کی چپکلش میں لوگ پنجاب اور سندھ کو اور اردو سپیکنگ کو گالیاں دینے شروع کریں, پھر سندھ جو ہے نا اس کے اندر تہلکہ آمیز سیاسی ارتعاش آنے والا ہے اور یہ ساری چیزیں ایڈ اپ کریں گی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جے آئی ٹی کو نہیں پتا, میں پچھلے دن ابھی ایک وائرل ہوئی, آپ تک بھی پہنچی ہوگی, ایک سینیٹر صاحب ہیں, صافی صاحب کو پتہ ہوگا, قبائلی علاقوں کے. انہوں نے کہا یہ آپ نے کیوں نہیں حصہ لیا؟ اس نے کہا جی اس دفعہ 1.25 ارب روپے ریٹ تھا, 1.25 ارب ایک سینیٹر کو خرچ کرنا تھا. ظاہر ہے بلوچستان میں کم ممبرز ہیں تو وہاں میں 20-25 کروڑ میں ایک بندہ ملتا ہوگا, پنجاب کے اندر 3-4 کروڑ میں ملتا ہوگا. 1.25 ارب ریٹ. جے آئی ٹی کو 1.25 ارب کا ایک سینیٹر جو بنا ہے وہ نہیں پتا چلا, اور کس سے بنوایا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ منی لانڈرنگ جو ہے نا اس ملک میں جو سب سے زیادہ, میرے ایک دوست میرے خیال شاید مدر صاحب نے اس کی طرف اشارہ بھی کیا ہے,
سب سے زیادہ اس ملک میں ڈرگز ٹریفکنگ اور منی لانڈرنگ جنرل ضیاء الحق صاحب کے وقت میں ہوئی ہے اور امریکیوں نے کی ہے اور ضیاء الحق نے کرائی ہے کہ وہ وقت میں ہوئی ہے اور ایک باقاعدہ منظم طریقے سے ہوئی ہے اور اس منی لانڈرنگ نے پاکستان میں سٹی بینک کھلا بڑے بڑے لوگوں کو جو ارب پتی بنا کے چلا گیا. تیسری بات یہ ہے کہ ختم نہیں ہوگی. ہم نے ہر دفعہ دیکھا ہے کہ جب کوئی ماشاء اللہ لگا یا تکڑی کی حکومت آئی ہے تو یہ شالمی کے دکاندار اس میں ان کے ریکارڈ لے کے کتابیں لے کے چلے گئے. ختم نہیں ہوگی. اور اصل بات یہ ہے کہ منی لانڈرنگ کے اندر اگر اور ختم کرنی ہے کچھ کر سکتے ہیں تو عمران خان صاحب چیریٹی بگنز ایٹ ہوم اپنے ساتھ والے بندے آج پیش کر دیتے اور کہتا ہے کہ میں اپنے ہاتھ سے پیش کر رہا ہوں منی لانڈرنگ والے بندے ان کو پکڑو. اگر کوئی سنسیئرٹی ہوتی اور یہ اس سے کوئی ناصر ہوگا نہ ہوگا. نیازی صاحب سمجھتے ہیں کہ منی لانڈرنگ اس طرح ختم نہیں ہو سکتی اور اپنے گھر سے سٹارٹ کرنا ہوگا پی ٹی آئی کو. آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اب سا یہ نیازی صاحب نے اچھا یاد دلایا مجھے کہ یہ جو سینٹ کے انتخابات میں جو بلوچستان کی تقریباً آدھی اسمبلی خریدی پیپلز پارٹی نے اور خیبر پختونخوا میں جو درجنوں لوگ خریدے گئے وہ پیسہ انہی مداد سے یہ جو جے آئی ٹی میں ہے نا وہ انہی مداد سے وہ اربوں روپے خرچ ہوئے ہیں. لیکن چونکہ اس معاملے میں عمران خان صاحب اور زرداری صاحب ایک پیج پہ تھے اکٹھے وہ کام کر رہے تھے تو جے آئی ٹی میں ان چیزوں کا ذکر نہیں ہے سینٹ کے انتخابات کا کہ وہ پیسہ کدھر سے آیا اور کدھر خرچ ہوا. صافی صاحب اور نیازی صاحب جو آج آپ نے جے آئی ٹی سے متعلق ہم کوشش کریں گے اگلے پروگرام میں اس پہ گفتگو کریں. بے نظیر سوری آپ کہیے گا پلیز. میں اب سر اس میں کوئی آپشن نہیں لوں گی کیونکہ ابھی ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ جو منی لانڈرنگ آپریشن ہے اس کی جورسٹکشن کیا ہوگی, اس کا آغاز کب سے ہوگا, اس کے فنکشنز کیا ہوں گے, اس کے ممبرز کون ہوں گے. ابھی ہمیں کچھ نہیں پتہ. ابھی انہوں نے صرف کہا ہے کہ ایک ہسٹورک قسم کا منی لانڈرنگ آپریشن لانچ ہوگا لیکن ابھی تک کچھ ہمیں پتہ نہیں ہے اس کے بارے میں. ہاں مجھے ابھی تک ویسے جو پتہ چلا ہے وہ ابھی تک یہ پتہ چلا ہے کہ حکومت نے ابھی پچھلے 2 مہینے میں 5 ایڈورٹائزنگ ایجنسیز کو یہ کانٹریکٹ دیا ہے کہ وہ اشتہارات بنائیں منی لانڈرنگ کے خلاف جس میں اسپیشل ڈائریکشن دی گئی ہے کہ اس میں تھر کے بچوں کی تصویریں ہونی چاہیے. تو یہ ایک کنفرم نیوز ہے میرے پاس جو اگلے مہینے سے یہ پرنٹ میں اور ٹی وی ایڈز یہ رول آؤٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. تو اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل قسم کی ٹارگیٹنگ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ابھی ہمارے پاس کوئی انفارمیشن ہے نہیں اس آپریشن کے بارے میں. تو جب جب ہوگی انفارمیشن تو تبھی ہم اس پہ کچھ گفتگو کر سکتے ہیں کہ یہ کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی. کس طرح کارروائی ہوگی اس سے متعلق لاہے عمل کیونکہ نہیں بتایا گیا تو بے نظیر اس طرح سے تو آپ کامنٹ نہیں کر رہی لیکن ہم آپشن آپ کا نہیں کہیں لیں گے اس کے اوپر جس طرح سے آپ نے گفتگو کی ہے. اور ایک ہاں کا آپشن ارشاد بھٹی صاحب نے اس معاملے پر لیا ہے.